आदाब, मैं हूं सफदर रिजवी। आप देख रहे हैं लाइव एक्सप्रेस चैनल। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। अब देखें एक अहम खबर। क्या शिया शैतान के गुमराह करदा अफराद हैं? चौंकिए नहीं मेरे इस सवाल पर। हम ये सवाल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जिसे इत्तेहाद का हिमायती बताकर ईरान में पेश किया गया, ये उसका नज़रिया है शियों के लिए। अब आप ये भी जानना चाहेंगे कि इस मुल्ला का क्या नाम है, तो जान लीजिए इनका नाम है मुल्ला सलमान नदवी। ये भी जान लीजिए कि इस दुश्मन अली को कौन इज्जत दे रहा है, तो सुन लीजिए और बाद में हमें गालियां दीजिएगा कि वो कौन हैं। वो हैं आपके जनाब वो रहबर मौलाना कल्बे जवाद, जो हाल ही में ईरान पहुंचे हैं और वहां की भी फ़िज़ा ख़राब कर दी है। अब आप ये भी जानना चाहेंगे कि मौलाना कल्बे जवाद ने वहां क्या किया, तो सुनिए। उनकी एक तंजीम है जिसका नाम है मजलिस-ए उलमाए हिंद। ये तंजीम इंडिया में कुछ करती हो या नहीं करती हो, लेकिन उसकी एक ब्रांच कुम में भी है जो बहुत ही एक्टिव मानी जाती है। इसी तंजीम ने वहदत के तहत जलसे रहमतुल लिल आलमीन नाम से एक प्रोग्राम किया, जिसे पूरी दुनिया में ऑनलाइन देखा गया। इसी प्रोग्राम में मुल्ला सलमान नदवी ने हज़रत अली अलैहिस्सलाम पर ऐसा बोतान लगाया जो काबिले एतराज़ है, और इसे लेकर कभी वहदत यानी इत्तेहाद नहीं हो सकता। मुल्ला सलमान नदवी की सबसे बुरी आदत ये है कि वो ईरान में तकरीर नहीं करते, बल्कि तकरीर का बीज बोते हैं और सालों साल इंडिया में उसकी फसल काटते रहते हैं। लेकिन मौलाना कल्बे जवाद जैसे हमारे भोले भाले मौलाना न जाने किस मफाद की खातिर उनकी चापलूसी और तलवे चाटते रहते हैं और उनको शियत पर हमला करने का मौका देते हैं। इस बार इंडिया के कुछ ज़ाकिरीन और दूसरे समझदार लोगों ने इस पर सख्त नाराज़गी जताई है और सोशल मीडिया पर इसके खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं। उनमें हक बयानी करने वाले अयोध्या के नौजवान मौलाना सैयद हुसैन मेहदी आगे आगे हैं। कुछ लोगों ने ईरान फ़ोन करके ये जानना चाहा है कि ईरान के कुम में हुए इस प्रोग्राम में मौलाना कल्बे जवाद कितने दोषी है, क्योंकि ये प्रोग्राम उनकी तंजीम ने किया है और मौलाना कल्बे जवाद ने अब तक इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं जाहिर की है। जबकि बताया जा रहा है कि कुम के उलमा सलमान नदवी की इस तकरीर के खिलाफ है और उनमें नाराज़गी पाई जा रही है। सुनिए कुम में उलमा और तलबा के दरमियान सलमान नदवी ने क्या कहा। हदीस सकलैन है, वो बिल्कुल सही पुख्ता हदीस है। इसलिए मुझे कहना है कुम में बैठकर दुनिया शीयत से, दुनिया सुन्नियत से कि सुन्नियत और शीयत के चक्कर छोड़कर हुआ सम्माकुमुल मुस्लिमीन, अल्लाह ने तुम्हारा नाम मुस्लिम रखा है। जब अल्लाह कहता है इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, दीन अल्लाह के नजदीक अल इस्लाम है, पहचान लो कौन है जो अली के साथ है, कौन है जो अली जिनके साथ है। अली ने साथ दिया था अबू बकर सिद्दीक का, अली ने साथ दिया था उमर फारूक का, अली ने साथ दिया था उस्मान गनी का, अली ने साथ दिया था और अली का साथ देना हक की अलामत था। जी हाँ, सुना आपने। ये है मौलाना सलमान नदवी। ये इसी तरह की तकरीरें करते हैं और हज़रत अली अलैहिस्सलाम का नाम जब आता है तो इशारों इशारों में बात करते हैं। यानी ये उसी तरह से बीज बोते हैं जिस तरह से ज़मीन के अंदर बीज डाल दिया जाता है और उसके बाद वो
तना निकलता है, बालियां निकलती हैं और उसके बाद उससे फसल काटी जाती है। ये ईरान में सिर्फ 2 लाइन यानी 1 मिनट बोल के आए हैं, लेकिन जब ये इंडिया में आएंगे तो वो तकरीर का, पूरी तकरीर का हिस्सा हो जाएगा और इनका रंग बदल जाएगा, इनका अंदाज बदल जाएगा, इनका शियत के खिलाफ हमला शुरू हो जाएगा। सुने ये आने के बाद क्या बोलते हैं। اور یہ اللہ کا فضل ہے، یہ کرم ہے کہ میں تہران گیا، ایران کے مرکز و دارالخلافہ میں گیا، اور میں نے وہاں ڈنکے کی چوٹ پر ابو بکر و عمر و عثمان اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کا نام لیا، اور یہ کہ یہ وہ حضرات ہیں جن کے بارے میں حضور کی ہدایات ہے اور ان کی تعظیم اور ان کا احترام ہم پر لازم ہے۔ اور اس کے بعد پھر حضرت علی ہے، خلیفہ راشد ہے۔ جی ہاں، سنا آپ نے مولانا سلمان ندوی کس طرح سے انڈیا میں بات کر رہے ہیں اور کس طرح سے خلفائے ثلاثہ کے بارے میں بتا رہے ہیں اور ان کا کس طرح سے انداز بدلا ہوا ہے۔ یہ انداز ہمارے مولویوں کو پتہ ہے، ہمارے مولاناؤں کو پتہ ہے، ہمارے ان لوگوں کو پتہ ہے جنہیں رہبر کہا جاتا ہے، جنہیں جناب کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد بھی وہ اپنے من سے ایسے لوگوں کو موقع دے رہے ہیں کہ وہ شیعت کے خلاف حملہ کریں۔ اگر مجلس علماء ہند نے قم میں ایسے لوگوں کو زہریلی تقریر کے لیے نہیں بلایا ہوتا تو سلمان ندوی ہرگز حضرت علی علیہ السلام کے خلاف بہتان نہیں لگاتے۔ افسوس اس بات کا ہے کہ قوم کے طلباء اور علماء نے اس پر کوئی ایکشن نہیں لیا۔ انہیں آپتی جتانی چاہیے تھی، انہیں ناراضگی جتانی چاہیے تھی، لیکن وہ چپ چاپ رہے اور مان لیا کہ سلمان ندوی جو کہہ رہے ہیں وہ صحیح ہے، جبکہ انہیں یاد رکھنا چاہیے تھا کہ آیت اللہ خامنئی اس ایران کے رہبر ہیں اور ان کے نظریات کے حساب سے سلمان ندوی غلط بول رہے تھے۔ سنیں سلمان ندوی نے اس کے علاوہ اور کیا کیا بولا ہے۔ جب لکھنؤ میں شیعہ وزیر اور بڑے ذمہ دار آئے ندوۃ العلماء میں، تو الحمدللہ ان کے سامنے بھی یہ بات میں نے پوری قوت سے رکھی کہ ابو بکر و عمر و عثمان و عائشہ پر اگر طعن و تشنیع ہوگا تو ہمارا آپ کا کبھی رابطہ نہیں ہوگا، ہمارے آپ کے درمیان کبھی قرب نہیں ہو سکتا۔ یہ بات میں نے پوری صراحت سے کہی اور الحمدللہ مجھے ہی اس کی توفیق اللہ نے دی، اور یہی بات میں ایران میں ڈنکے کی چوٹ پر کہہ کر آیا ہوں۔ جی ہاں، سنا آپ نے مولانا ندوی کس طرح چیخ چیخ کر کہہ رہے ہیں، ڈنکے کی چوٹ پر وہ تینوں کا نام لے کر ایران میں کہہ کر آئے ہیں کہ لوگ انہیں مانیں اور ان کے خلاف نہ بولیں۔ ایسے زہریلے لوگوں کو ایران لے جانے والے ایران کلچر ہاؤس کے صادق حسینی اور مولانا کلب جواد کو چلو بھر پانی میں ڈوب مرنا چاہیے۔ نہ جانے صادق حسینی کو کیا فائدہ نظر آ رہا تھا کہ انہوں نے مولانا سلمان ندوی کو ذوالفقار علی کا خطاب دے دیا، جسے نالائن علی کا بھی خطاب نہیں دیا جا سکتا۔ اب صادق حسینی اور مولانا کلب جواد کو مولانا سلمان ندوی کی اس بات پر بھی عمل کرنا چاہیے جس کے لیے وہ دباؤ ڈال رہے ہیں اور حکم دے رہے ہیں کہ اگر ایسا نہ کیا تو شیعہ شیطان کے گمراہ کردہ افراد ہیں، علی کے نہیں ہیں۔ سنیے، میں لکھنؤ کے شیعوں سے کہہ رہا ہوں، ایران کے شیعوں سے کہہ رہا ہوں کہ رافضیت ترک کر دو، اور حضرت علی نے جن کو مانا، ابو بکر کو مانا، عمر کو مانا، عثمان کو مانا، عائشہ کی عزت کی، ان کا احترام کیا، تمہیں بھی وہ کرنا ہے، ورنہ تم علی کے نہیں ہو، تم شیطان کے گمراہ کردہ افراد ہو۔ بہرحال شیعت کے مرکز ایران میں قوم کے طلباء اور علماء نے نہ جانے کس دباؤ میں سن لیا، لیکن انڈیا اور پاکستان کے لاکھوں شیعہ مولانا سلمان ندوی کی اس تقریر سے ناراض ہیں۔ ان میں ناراضگی اس لیے بھی ہے کہ اس تقریر کو ہوئے کئی دن بیت گئے ہیں، لیکن مجلس علماء ہند کے سروا مولانا کلب جواد نے اب تک اس کے خلاف کچھ نہیں بولا ہے۔ اس سے صاف ہے کہ ان کا عقیدہ
कितना अच्छा है और वे शियों को कैसे अकीदे वाला बनाना चाहते हैं। जहाँ तक ईरान की बात है, वहाँ के शियों की बात है, तो वो ऐसे उल जलूल बातें करवाते रहते हैं और ऐसी ही खुराफात के लिए इंडिया और पाकिस्तान से बदअकीदा लोगों को पकड़कर ईरान ले जाते हैं और तकरीर करवाते हैं। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।